पिछले दिनों सदर ट्रंप ने एक पॉडकास्टर के इंडिया के बारे में कुछ मायूब रिमार्क्स सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ पर शेयर किए, जिसके बाद तवक्को की जा रही थी कि शायद इंडिया इस बारे में शदीद रद्द-ए-अमल देगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। यही नहीं, माजी में भी कभी उन्होंने अमेरिका में इंडियन कारकुनों को लैपटॉप वाले गैंगस्टर्स कहा, कभी इंडिया को टैरिफ बढ़ाने की धमकियां दी, तो कभी ये दावे किए कि इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान पहलगाम हमले के बाद कशीदगी को उन्होंने ही खत्म करवाया। लेकिन जवाब में शदीद रद्द-ए-अमल के बजाय कभी इंडिया ने रस्मन कोई अल्फाज कह दिए तो कभी वो भी नहीं, खामोशी इख्तियार कर ली। लेकिन ऐसा क्यों है? आखिर सदर ट्रंप के बार बार हमलों के बावजूद इंडिया का रद्द-ए-अमल नपा तुला और इतना मुहतात क्यों है? इस बारे में बीबीसी हिंदी के दिलनवाज पाशा ने माहिरीन से बात की। उनकी ये तहरीर सुनिए आज बीबीसी रीड्स में। मैं हूँ समरा फातिमा। आप सुन रहे हैं बीबीसी रीड्स। पिछले दिनों अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ पर एक ऐसा तबसरा पोस्ट किया जो अमेरिका में दाएं बाजू के रेडियो मेजबान माइकल सैवेज ने अपने पॉडकास्ट शो की एक किस्त में किया था। इस तबसरे में सैवेज ने कहा था, यहाँ एक बच्चा पैदा होते ही फौरन शहरी बन जाता है और फिर वो चीन या इंडिया या कुर्रे अर्ज के किसी और जहन्नुम से अपने पूरे खानदान को यहाँ ले आते हैं। इस पोस्ट पर इंडियन वजीर आजम की तरफ से कोई रद्द-ए-अमल नहीं आने पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफी तनकीद हुई। इस दरमियान इंडिया के वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि ये बयान नामुनासिब है और दोनों मुल्कों के मजबूत ताल्लुकात के मुताबिक नहीं है। असल में अमरीकी सदर आईन में तरमीम करके पैदाइश की बुनियाद पर फौरी शहरियत खत्म करना चाहते हैं। ट्रंप के इस हुक्म को अमरीकी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है और इसी तनाजुर में उन्होंने सैवेज के तबसरों को शेयर किया था। चीन और इंडिया को जहन्नुम कहने वाले इस तबसरे को अमरीकी सदर की जानिब से शेयर किए जाने के बाद इंडिया में सियासी हलचल मच गई। ऑपोजिशन ने इस मौके को हाथ से जाने नहीं दिया और हुकूमत को निशाना बनाया। इसी दौरान इंडिया की वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने कहा कि ये तबसरे लाइल्मी से भरपूर, नामुनासिब और कम दर्जे के हैं। ये इंडिया और अमेरिका के ताल्लुकात की हकीकी तस्वीर बिल्कुल भी पेश नहीं करते। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात हमेशा से बाहमी एहतराम और मुश्तरका मफादात की बुनियाद पर कायम रहे हैं। अब आइए उस सवाल पर लौटते हैं कि इंडिया के कमजोर रद्द-ए-अमल की वजह क्या है। इंडिया ने ट्रंप के तबसरे पर जारहाना जवाब देने के बजाय रस्मी नाराजगी का इजहार किया। तज्जियाकारों के मुताबिक इसकी बड़ी वजह यह है कि इंडिया इस वक्त अमेरिका के साथ किसी बराह रास्त तनाज़े में नहीं पड़ना चाहता। कुछ तज्जियाकार इंडिया के इस रद्द-ए-अमल को अमेरिका के साथ आज़ाद तजारती मुआहदे पर जारी बातचीत से भी जोड़ रहे हैं। बैनुल-अक़वामी उमूर के माहिर डॉक्टर हर्ष पंत कहते हैं, इस वक्त इंडिया की जरूरत अमेरिका के साथ आज़ाद तजारती मुआहदे को हतमी शक्ल देना है। ये एक बहुत बड़ा मसला है और अब तक अटका हुआ है। ट्रंप किसी भी वक्त कुछ भी कह देते हैं। उन पर रद्द-ए-अमल देते हुए इंडिया अपनी तरजीहात से भटकना नहीं चाहता। सदर ट्रंप के बयानात में उतार चढ़ाव नजर आता है। तज्जियाकार उनके ताज़ा तबसरे को अमेरिका की दाखिली सियासत से भी जोड़कर देखते हैं। दिल्ली की जवाहरलाल यूनिवर्सिटी के शोबे अमरीकी मुतालात में एसोसिएट प्रोफेसर उमा पुरुषोत्तमन कहती हैं, अमेरिका में मिड टर्म इंतखाबात होने वाले हैं। तारकीन वतन ट्रंप के हामियों के लिए एक बड़ा मसला है। हमें लगता है कि उनके इस बयान का हदफ इंडिया कम और घरेलू वोटर ज्यादा थे। उनकी रेटिंग गिर रही है। इस तरह के बयानात और सुर्खियों के जरिए वो दोबारा अपने हामियों की तवज्जो हासिल करना चाहते हैं। ट्रंप ने जो तबसरा सोशल मीडिया पर शेयर किया उसमें चीन का भी जिक्र है और उसके लिए भी जहन्नुम जैसी जगह के इस्तेलाह इस्तेमाल की गई है। चीन ने इस तनाज़े पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया है। डॉक्टर हर्ष पंत कहते हैं, चीन भी इस मामले पर खामोश है। आलमी बिरादरी अब ट्रंप के बयानात पर ज्यादा रद्द-ए-अमल नहीं देती क्योंकि उनके बयानात बदलते रहते हैं। उमा पुरुषोत्तमन कहती हैं, मेरा ख्याल ये है कि अब इंडिया और दुनिया के दीगर ममालिक समझ चुके हैं कि कई बार खामोश रहना ही फायदेमंद होता है। वो कहती हैं कि बार बार इस मामले को बढ़ा चढ़ाकर रद्द-ए-अमल देने का कोई फायदा नहीं होता। वो इस बात पर भी जोर देती हैं कि इंडिया के लिए अमेरिका के साथ बेहतर ताल्लुकात बरकरार रखना बेहद जरूरी है क्योंकि इससे इंडिया के मुफादात वाबस्ता हैं। वो कहती हैं, इंडिया को अपनी तस्वीराती खुदमुख्तारी बरकरार रखनी होगी क्योंकि ट्रंप के दौर में अमेरिका एक निहायत गैर मुस्तहकम और गैर मुतवक्को ताकत बन चुका है और खुद ट्रंप इससे भी ज्यादा गैर यकीनी है। ऐसे में इंडिया को हर कदम फूंक फूंक कर रखना होगा और हर मुमकिन सूरत हाल के लिए पहले से तैयारी रखनी होगी।
البتہ انڈیا کی مرکزی اپوزیشن جماعت کانگریس نے جہنم جیسی جگہ والے تبصرے کو انتہائی توہین آمیز اور انڈیا مخالف قرار دیا۔ کانگریس نے ایکس پر کہا، یہ تبصرہ ہر انڈین کو ٹھیس پہنچاتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کو یہ معاملہ امریکی صدر کے سامنے اٹھانا چاہیے اور سخت احتجاج درج کرانا چاہیے۔ ایک بیان میں کانگریس پارٹی کی ترجمان سپریا شرینیت نے کہا، نریندر مودی کے دوست اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انڈیا کو جہنم کہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، اتنا ہی نہیں، انہوں نے وہاں کام کرنے والے انڈین افراد کو لیپ ٹاپ والے گینگسٹرز بھی کہا ہے۔ لیکن نریندر مودی اور ان کی حکومت نے اتنی ہمت نہیں ہو پا رہی کہ وہ امریکی صدر سے صاف صاف کہیں کہ آپ کی ہمارے ملک کی توہین کرنے کی ہمت کیسے ہوئی۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنما اور تصویراتی ماہر رام مادھو نے حال ہی میں امریکہ میں منعقد ہڈسن انسٹیٹیوٹ کی کانفرنس دی نیو انڈیا کانفرنس میں ٹرمپ کے تبصرے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ اس سے انڈین برادری میں تشویش پائی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا، آج تارکین وطن انڈینز کے درمیان بھی بہت تشویش اور گھبراہٹ ہے جسے سنجیدگی سے لینے کی ضرورت ہے۔ جب جہنم جیسی باتیں یا لیپ ٹاپ والے گینگسٹر جیسے الفاظ کسی برادری کے بارے میں کہے جاتے ہیں تو کمیونٹی فکرمند ہو جاتی ہے۔ انڈیا کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق امریکہ میں تقریباً 55 لاکھ انڈین نژاد افراد رہتے ہیں۔ انڈین نژاد امریکی اور چینی نژاد امریکی امریکہ میں ایشیائی نژاد لوگوں میں 2 سب سے بڑے گروپس ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے شیئر کیے گئے تبصرے میں اسی تناظر میں چین کا بھی ذکر تھا۔ ویسے ایسا پہلی بار نہیں ہوا ہے، ٹرمپ اس سے پہلے بھی انڈیا کو نشانہ بناتے رہے ہیں۔ اپنے پہلے دور صدارت میں جولائی 2019 میں ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ کشمیر کے مسئلے پر انڈیا اور پاکستان کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہیں۔ انڈیا کشمیر کے معاملے پر کسی تیسرے ملک کی مداخلت کو مسلسل مسترد کرتا آیا ہے۔ اسی طرح گزشتہ سال اپریل میں پہلگام میں انڈین سیاحوں پر حملے کے بعد جب انڈیا اور پاکستان کے درمیان کشیدگی بڑھی تو ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے ہی دباؤ ڈال کر یہ تنازع رکوایا۔ ٹرمپ نے یہ دعویٰ مختلف مواقع پر بار بار دہرایا ہے۔ انڈیا نے ان دعووں پر عوامی طور پر کوئی تبصرہ نہیں کیا، لیکن بار بار یہ واضح کیا کہ جنگ بندی انڈیا اور پاکستان کی افواج کے درمیان براہ راست رابطے کے بعد ہوئی تھی۔ اسی طرح جولائی 2025 میں ٹرمپ نے انڈین مصنوعات پر 25% ٹیرف اور انڈیا کی جانب سے روس سے تیل خریدنے پر 25% اضافی تزائیدی ٹیرف عائد کیا تھا۔ اس کے اگلے ہی ماہ انہوں نے کہا تھا کہ انڈیا دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جو سب سے زیادہ ٹیرف عائد کرتے ہیں۔ فروری 2025 میں انہوں نے انڈیا کو ٹیرف کنگ بھی کہا تھا۔ تاہم ٹرمپ نے کئی بار انڈیا کو ایک خوبصورت ملک اور وزیر اعظم نریندر مودی کو اپنا اچھا دوست بھی قرار دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی بھی بارہا صدر ٹرمپ کو اپنا اچھا دوست کہتے رہے ہیں۔ ستمبر 2019 میں نریندر مودی امریکہ کے شہر ہیوسٹن میں ہونے والے ہاؤڈی مودی اجتماع میں صدر ٹرمپ کے ساتھ شریک ہوئے تھے۔ اس انتخابی مہم کے دوران ہونے والے اجتماع میں تقریباً 50,000 انڈین نژاد افراد سے خطاب کرتے ہوئے مودی نے کہا تھا، اب کی بار ٹرمپ سرکار۔ ماہرین کے مطابق صدر ٹرمپ اور وزیر اعظم نریندر مودی کے درمیان ٹرمپ کے پہلے دور میں قریبی تعلقات تھے، لیکن گزشتہ سال انڈیا اور امریکہ کی جانب سے عائد کیے گئے بلند ترین ٹیرف کے بعد اس تعلق میں سرد مہری آ گئی۔ ٹرمپ نے گزشتہ سال لگائی گئی کئی بھاری ٹیرفز اس سال واپس لے لی ہیں۔ انڈیا اور امریکہ اب آزاد تجارتی معاہدے پر کام کر رہے ہیں، جس کا مقصد ٹیرف میں کسی نئے اضافے کو روکنا اور دونوں ممالک کے درمیان تجارت کو $500 ارب تک لے جانا ہے۔ اس تجارتی معاہدے کے بارے میں اشارہ دیتے ہوئے رام مادھو نے ہڈسن انسٹیٹیوٹ کی کانفرنس میں کہا، ہم تجارتی معاہدے کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ یہ اگلے مہینے تک مکمل ہو جائے گی۔ یہ معاہدہ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ تاہم امریکی صدر کے وقفے سے آنے والے بیانات اور رد عمل انڈیا میں بھی کئی سوالات کو جنم دے رہے ہیں۔ جیسے کہ رام مادھو نے کہا، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کہ اس وقت امریکی حکومت کی ترجیحات کیا ہیں۔ صرف ہم ہی نہیں، نیٹو بھی نہیں جانتا، یورپی یونین بھی نہیں جانتا، اور کوڈ اتحاد جس میں انڈیا، امریکہ، آسٹریلیا اور جاپان شامل ہیں، وہ بھی نہیں جانتے۔ BBC ریڈز BBC ریڈز کے ذریعے ہماری یہی کوشش ہے کہ BBC اردو کی ویب سائٹ کی وہ سٹوریز جن میں آڈینس کی دلچسپی زیادہ نظر آتی ہے انہیں اور بھی زیادہ لوگوں تک کیوں نہ پہنچایا جائے۔ تو ہم پڑھیں اور آپ سنیے، اور اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو بھی سنائیے۔